अस्सलाम वालेकुम सामीन। हाजिर हैं इस नॉवेल की एक अगली किस्त के साथ। लेकिन आप लोग हमारा चैनल तो सब्सक्राइब कर ही नहीं रहे। अगर आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर नहीं करेंगे तो हम कैसे अच्छे अच्छे नॉवेल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। इसलिए प्लीज़ प्लीज़ हमारे नॉवेल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कीजिए। हमें आगे बढ़ने में मदद दीजिए और अच्छे अच्छे नॉवेल्स हमारी आवाज़ में सुनते रहिए। चलें शुरू करते हैं आज की किस्त। जरिश कॉलेज गई तो फरह नहीं आई थी। सारा दिन उसने बड़ी कोफ्त और फरह को लानत मलामत करते गुजार दिया था। दोनों का ये उसूल था कि अगर छुट्टी करनी है तो दोनों ने एक साथ करनी है, वरना छुट्टी नहीं करनी। आज सारा दिन फरह के बगैर बहुत बोर हुई थी। घर आते ही उसने बैग सोफे पे पटकते रिसीवर थामा था। ये घर आते ही किसकी शामत आ गई है। न कपड़े चेंज किए, न मुंह धोया, और आते ही फोन से चिमट गई। शाइस्ता बेगम को उसका बैग पटकना और फिर फौरन फोन के साथ मसरूफ होना एक आंख न भाया था, सो फौरन दपट दिया। ताया अब्बू के यहाँ कर रही हूँ, फराज कॉलेज नहीं गई। वो बगैर बताई कभी छुट्टी नहीं करती, इसलिए कॉल कर रही हूँ। शाइस्ता बेगम ने हाथ में पकड़ा मैगजीन एक तरफ रख दिया। अस्सलाम वालेकुम ताई अम्मी। ताहिरा बेगम के कॉल रिसीव करने पर उसने फौरन सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। हाँ कहो, क्या बात है? जरिश की आवाज़ सुनकर उन्होंने अपने उसी सर्द बेतासुर अंदाज में पूछा था। जरिश जुज़बुज़ हुई। इस्लामाबाद जाने से पहले फ़ोन पर उनकी आवाज़ सुनी थी और अब सुन रही थी। कनखियों से माँ को देखा जो पूरी तरह मुतवज्जे थी। वो फराह से बात करनी है, थूक निगलते उसने कहा था। क्यों? वही अंदाज था। जरिश का एकदम पारा हाई होने लगा। वो आज कॉलेज नहीं गई। मैंने सोचा कि पता करूं, खैरियत तो है ना। दिल ही दिल में उनके तफ्तीशी अंदाज को कोसते सामने बैठी शाइस्ता बेगम की निगाहों से खाइफ होते उसने बज़ाहिर आराम से कहा था, अल्लाह का शुक्र है खैरियत है। वही सर्द बर्फीला लहजा। जरिश से अब सब्र ना हुआ। प्लीज़ उससे बात करवा दें। लहजे की तलखी कुछ हद तक वाज़ेह थी। वो सो रही है। उन्होंने उसे टाला था। जरिश का बीपी बढ़ने लगा। खटाक से फ़ोन बंद कर दिया। क्या हुआ? बात नहीं करवाई तुम्हारी ताई ने उससे? शाइस्ता बेगम जो बगौर उसे देख और सुन रही थी, जरिश के चेहरे की सुर्खी को थामा। नहीं। और मामा, ये ताई अम्मी क्या चीज़ है? खुद को समझती क्या है? ताहिरा बेगम के सर्द बर्फीले अंदाज ने जरिश को काफ़ी सदमा पहुंचाया था। बुरी बात, वो बड़ी हैं तुमसे, इस तरह जिक्र नहीं करते। मामा ने फौरन टोक दिया। जरिश का जी चाहा कि अपना सर पीट ले। मामा, आपकी अखलाकियात की मुझे समझ नहीं आती। सारे सबक हमारे लिए और वो खुद कुछ भी करती फिरें। ऐसा ही सबक आपने ताई अम्मी को भी पढ़ा दिया होता। आखिर को आपकी कज़न रह चुकी हैं इत्तेफाक से। शाइस्ता बेगम ने उसे घूरा था। फजूल बातों की नहीं हो रही जरिश, बहुत फजूल गो होती जा रही हो तुम। हर इंसान अपने ज़र्फ का बंदा होता है। इंसान का इखलाक उसके किरदार का आकाश होता है। बड़े आखिर बड़े होते हैं, गलतियां भी करते हैं, मगर उसका ये मतलब नहीं कि छोटे उनको यूं कहें। ये सब बातें तरबियत में शुमार होती हैं और तरबियत से ही सीरत और किरदार निखरते हैं। अक्ल व फहम में शऊर आता है, इदराक का पहलू रोशन होता है। अक्ल की बातें नज़रअंदाज करने की नहीं। और जो बात मैं अपने लिए नापसंद करती हूँ, मैं कैसे पसंद कर लूँ कि मेरी औलाद उसको अपनी तबीयत में ढाले या आदत बना ले? शाइस्ता बेगम की बातों पर जरिश खामोशी से वहाँ से अपना बैग उठाकर खिसक ली। बाकी सारा वक्त वो ताहिरा बेगम के रवैये पर जलती भुनती रही, रह रह कर फरह की याद सताती रही। 3 बजे तो उसे अपनी बर्दाश्त जवाब देती महसूस हुई। कितने दिन हो गए थे ताया के यहाँ गए हुए। शाइस्ता बेगम नौशी से अपने सर में तेल डलवा रही थी। वो सीधा उनके पास आ बैठी। मामा, उसने इठलाकर उनके 2 जानों पर अपना सर रखा तो वो समझ गईं कि अब उनकी चहीती ज़रूर कोई फरमाइश जड़ेगी। नौशी तेल लगा रही थी। उन्होंने सिर्फ हूँ पर ही इक्तफा किया था। वो मैं ताया अब्बू के यहाँ चली जाऊँ? शाइस्ता बेगम ने गहरा सांस लिया। वो जानती थीं कि ऐसी ही फरमाइश होगी। क्यों? फ़ोन पर ताई से इज्जत करवा चुकी हो, काफ़ी नहीं? मैं कौन सा ताई अम्मी से मिलने जा रही हूँ, फरा से मिलना है। सच्ची मामा, फरा यूं ही छुट्टी नहीं करती, ज़रूर कोई बात होगी। प्लीज़ चली जाऊँ। उनके घुटनों को दबाते वो मुल्तजी हुई थी। जरिश, तंग ना करो। हर रोज़ एक ही जिद, कब तक बच्ची बनी रहोगी? अगर उनके घर में कोई बात ज़रूर होगी तो उनके घर का मसला है। तुम्हें क्या ज़रूरत है पराए फड्डे में टांग अड़ाने की? बहुत हो गया। मैं तुम्हें अब उनके यहाँ कतई जाने की इजाज़त नहीं दे सकती। जरिश के मुल्तजी अंदाज पर उन्होंने सख्ती से टोक दिया। जरिश बुरी तरह हर्ट हुई। आंखों में नमकीन पानी आ बसा। इंतहाई खफगी से मामा को देखा। आप अच्छा नहीं कर रही, मुझे वहाँ जाना है, प्लीज़। रूंधे गले और नम आंखों से कहती वो शाइस्ता बेगम का जब्त आजमा गई।
بہت ضدی ہوتی جا رہی ہو تم. ایک دفعہ کیا سمجھ نہیں آتا تمہیں؟ انہیں اس کے آنسو تکلیف پہنچانے لگے مگر لہجے کی سختی برقرار رکھی. ٹھیک ہے، میں اکیلے نہیں جاتی، نوشی بھی میرے ساتھ جائے گی. اسے تو تائی امی کچھ نہیں کہتی. اب تو اجازت دے دیں. وہ اپنی ضد پر قائم تھی. شائستہ نے تعصب سے اسے دیکھا. مجال ہے جو لہجے کی سختی کا ذرا بھی اثر لیا ہو زرش نے. اچھا ٹھیک ہے، دماغ نہیں کھاؤ میرا. نوشی فارغ نہیں ہے، کل کو ایگزام کے بعد شادی کر رہے ہیں اس کی. گھرداری سیکھے گی تو سسرال میں کام آئے گی. اور تم بھی اب اپنا یہ بچپنا چھوڑو، بہت بچی بن لیا تم نے. اب ہوش کے ناخن لو. اسے اجازت دیتے ہوئے انہوں نے ڈانٹنا ضروری سمجھا تھا. اچھا لے لوں گی، آپ خان بابا کو کہیں گاڑی نکالیں، میں چینج کر کے آتی ہوں. وہ ایک دم اپنے تمام آنسو صاف کیے یہ جا وہ جا تھی. شائستہ کا جی چاہا اپنا سر پیٹ لیں. نہ جانے کب عقل آئے گی اس لڑکی کو. وہ متفکر تھیں. آپ فکر کیوں کرتی ہیں، ٹھیک ہو جائے گی. نوشی نے سکون سے کہا تھا. اچھا بس کرو، جاؤ خان بابا کو کہو گاڑی نکالیں. تیل کی شیشی بند کر کے اپنے بالوں کا جوڑا بناتے انہوں نے نوشی کو کہا تو وہ چلی گئی. خان بابا کو باہر سے ہی رخصت کر کے وہ تیز تیز قدم اٹھاتی سیڑھیاں طے کر کے اندر داخل ہونے کو تھی. جب باہر آتے کسی وجود سے بری طرح ٹکراتے، وہ پیچھے سیڑھیوں سے نیچے گرتے بال بل بچی تھی. مقابل نے فوراً حاضر دماغی کا مظاہرہ کرتے اس کے بازو کو تھام لیا تھا. اف، اندھے ہو کر چل رہے ہیں. اپنے چکراتے سر کو تھامے بغیر دیکھے اس نے کہنا لازمی سمجھا تھا. میرا بھی آپ کے بارے میں یہی خیال ہے. دوسری طرف سے بہت سنجیدگی سے جوابی کاروائی ہوئی تھی. زرش نے ہاتھ ہٹا کر سامنے والے وجود کو دیکھا. ہائے ستارہ آپی، آپ خیریت؟ آپ یہاں؟ پر میں وہ ساری تکلیف بھول بھال چکی تھی. بالکل، تم سناؤ تم کیسی ہو؟ ستارہ نے اسے گلے لگاتے بہت محبت سے اس کے رخسار پر بوسہ دیتے پیار سے اسے دیکھا تھا. بالکل ایون. کس کے ساتھ آئی ہیں؟ قادر کے ساتھ آئی ہوں. امی پہلے سے ہی آئی بیٹھی ہیں، اندر ہی ہیں. ہیں پھپھو بھی ہیں؟ یہ آج سورج کے سمت سے نکلا ہے. اس سے پیچھے مڑ کر سورج دیکھنا چاہا تھا. ستارہ کھلکھلائی. بہت بدتمیز ہو تم. فرح کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، صبح میں نے کال کی تھی، علی نے بتایا تھا. میں نے امی کو فون کر کے اطلاع دے دی تھی. اب سوچا خود جا کر عادت کراؤں. میں تو یوں ہی باہر نکلی تھی، اندر دل گھبرا رہا تھا. امی وغیرہ سبھی اندر ہیں. اور ہاں، قیصرہ خالہ بھی اپنی آل اولاد کے ساتھ موجود ہے. ذرا دھیان سے رہنا. اب کیسی ہے؟ اور مجھے کسی نے بتایا بھی نہیں. میں یوں ہی چل گئی. لو اگر میں نہ آتی تو بھلا مجھے کیسے پتہ چلتا؟ اسے فرح کی طبیعت کا جان کر بہت دکھ ہوا. وہ تیزی سے اندر داخل ہوئی تھی. لاؤنج میں قیصرہ خالہ، ان کی بیٹیاں اور اسجد بھائی سبھی براجمان تھے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تم بھی چلی آئیں؟ مل گئی اطلاع تمہیں بھی. خیر سے اکیلی آئی ہو یا کوئی اور بھی ساتھ ہے؟ قیصرہ خالہ نے دیکھتے ہی تیر چھوڑا تھا. زرش جذبز ہو گئی. دوسری طرف صوفے پر پھپھو بیٹھی ہوئی تھی. انہیں دیکھ کر اس کا سانس کچھ بحال ہوا. السلام علیکم پھپھو، کیسی ہیں آپ؟ اتنے سارے لوگوں میں قادر بھائی اور پھپھی ہی شناسہ لگی تھیں. وہ فوراً ان کی پناہ میں چلی آئی. سلام پیار کے بعد وہ قادر سے حال احوال دریافت کرنے لگ گئی. فرح کدھر ہے؟ اس نے علی کو دیکھا جو حضرت بھائی سے گفتگو میں مصروف تھا. اپنے کمرے میں لیٹی ہوئی ہے. وہ جلدی سے وہاں سے اٹھ کر فرح کے کمرے میں چلی آئی. بڑی بے مروت ہو تم. اتنا نہ ہوا کہ علی کو کہہ دیتی ہے کال کر دے. وہ تو کالج نہیں آئی ہوئی تھی، تمہیں سارا دن کوستی رہی. گھر آتے ہی کال کی. تمہاری والدہ ماجدہ سے بات ہوئی. وہ تو تمہیں پتہ ہے کہ میری آواز سن کر ان کا لہجہ سرد ہو جاتا ہے. یا مستقل یہی زاویہ ہے. فرح سو رہی ہے. فرح مسکرا دی. اب ایسی بھی کیا بے مروتی کہ بندہ کسی کی خراب طبیعت کی اطلاع بھی نہ دے. دھب سے فرح کے بستر پر گرتے وہ شروع ہو چکی تھی. فرح کو اتنے لوگوں میں بطور خاص زرش کو دیکھ کر پہلی دفعہ تازگی اور اپنائیت کا احساس جاگا. بہت محبت و مان سے زرش کے مصنوعی خفگی کا مظاہرہ کرتے چہرے کو دیکھا. دل کو دل سے راہ ہوتی ہے. اب تم خود سوچو، اگر تمہیں مل جاتی تو ایسی حالت میں تمہیں ملتی میں؟ بہت نقاہت کے باوجود اس نے زندہ دلی کا مظاہرہ کیا. بکو نہیں، بخار تو نارمل ہی ہے. ویسے یہ طبیعت کی ناسازی کس سلسلے میں ہے؟ اس کی پیشانی چیک کرتے اس نے اس کا چہرہ بغور دیکھا تھا. فرح کے چہرے پر ایک تاریک سا سایہ گزر گیا. پل میں رنگ متغیر ہوا تھا. احمق ہو تم بھی. بھلا طبیعت کی ناسازی بتا کر تھوڑی ہوتی ہے، بس اچانک ہو جاتی ہے. ہاں وہی تو پوچھ رہی ہوں، یہ اچانک کیوں تھا؟ کل تک تو اچھی بھلی تھی. کالج کینٹین سے دہی بھلے لے کر کھا رہی تھی، آئس کریم کے دور چل رہے تھے، اور اب یہ طبیعت؟ میں اب بھی اچھی بھلی ہوں، بلکہ ہلکی سی حرارت برقرار ہے بس. اس سے مسکرا کر زرش کی بات ٹال دی تو زرش سنجیدگی سے دیکھی گئی. کوئی بات ہے ضرور. خیر تم نہ بھی بتاؤ، میں پتہ تو ضرور لگا لوں گی. اس سے فوراً کندھے اچکائے تو فرح الجھی. خدا کو مانو لڑکی، اب اپنا یہ منہ بند رکھنا.
कैसरा खाला इधर ही हैं। शाम तक उनमें से किसी का भी जाने का कोई इरादा नहीं है। यहाँ तो मुंह से निकली कोठों चढ़ी वाला हाल है। उनकी जुबान के सामने पूरी तोप फिट है। कसम से आयादत करने आई हैं। बोल बोल कर मेरा दिमाग पिलपिला कर दिया है। उन्होंने वो तो खैर हो कि पहले सितारा आपी फिर फुप्पो चली आई और बचत होगी। तुम कुछ न बोलना, बद से बदनाम बुरा वाला हाल होगा। उससे फौरन टोक दिया था। जरिश हंस दी। अब इतनी अहमक भी नहीं हूँ। वैसे भी अब पता ज़रूर करूँगी ये कैसरा खाला आखिर चीज़ क्या है। हर कोई उनकी तारीफ में रद्बुल लसान है। अब मैं उनसे अच्छी खासी मुतासिर हो चुकी हूँ यार। जरिश के इस बेपरवाह अंदाज पर फराह ने घूरना चाहा, मगर जरिश के चेहरे पर मौजूद मुस्कुराहट और बहुत अरसे बाद उसकी तबीयत की वही जौलानी अच्छी लगी थी जो बचपन से उसकी तबीयत का खासा थी। वैसे ही कैसरा खाला है किस ख्याल में, कभी गौर तो करो। उसने उसके करीब खिसकते काफ़ी राजदारी से कहा था। फराह उलझी। मतलब? बहुत वाज़ेह और साफ। तुमने वो 6.5 फीट मतलब अपनी आंखों से देखा नहीं? वही जो कैसरा खाला अपने दुख्तरान नेक अख्तरान के साथ बांध कर लाई हैं। बहुत मास्टरमाइंड की मालिक हैं। वो पहले बिसात बिछाई थी, अब वो प्यादे दौड़ा रही हैं। सरिश का वही शोख चंचल अंदाज फराह के खाक पर लेना पड़ा। मैं असजद भाई की बात कर रही हूँ, अहमक अजीम। खाला तुम्हारी हैं और ख़बर मुझे रखना पड़ रही है। फराह की आंखें हैरत से फैली। जरिश की बकवास बिल्कुल सर से गुजर गई। क्यों पहेलियां बुझवा रही हो, साफ बात करो। उसने टोक दिया। अभी बीमारी की हालत में थी, सोचना समझना बाहर न हुआ था। साफ बात तो कैसरा खाला खुद करेंगी, वो भी तुम्हारे वालिद मोहतरम, मेरा मतलब है हमारे मोहतरम ताया जान सईद अहमद साहब से। बच के रहना, कहीं वो तुम्हारी आयत के बहाने पक्का काम ही न कर जाए। फराह की भवें तन गई। जरिश, ये क्या बकवास है? उसने नागवारी से टोका। बकवास नहीं, 100% सच है। कैसरा खाला वैसे जायदाद के चक्कर वक्कर में है। पहले सुमान भाई के लिए फौजिया आपे के रिश्ते का शोशा छोड़ा था। वो तो खैर हो कि उनकी बेटी साहिबा ही कोई सिरा पकड़ाने के चक्कर में नहीं थी। मोहतरमा की अपने किसी कोलीग या शायद क्लास फेलो के साथ कमिटमेंट थी। अब कैसरा खाला कैसे अपने मुंह से अपनी बहन साहिबा को इनकार कर देती? इतना वावेला जो खानदान में हमें मचा रखा था वो क्या होता? उस रिश्ते के पीछे उन्होंने क्या कुछ न किया था, क्या क्या ड्रामे स्टेज न किए थे। अब इतनी जल्दी अपने ही मुंह से अपनी बहन को इनकार करके बहन को भी अपनी तरफ से बदजन कर देती और लोगों को भी। उन्होंने दोहरी चाल चली। सुमान भाई का मामला उसी तरह छोड़ते उन्होंने असजद भाई के लिए तुम्हारी बात छेड़ दी है। हैं? नहीं, क्या वाकई? फरह के हाथों के चिड़िया तोते सब उड़ गए। बेपनाह इस्तेजाब अंगेज निगाहों से जरिश का चमकता दमकता चेहरा देखा। ये तो कुछ भी नहीं, असल चक्कर तो जायदाद का है। ताई अम्मी ने उनको अपने घर की सारी तफसील बता रखी है। पापा, ताया जान, सुमान भाई और दादा जान की छोड़ी सारी जायदाद की तफसील। उन्होंने यूं ही खामोशी इख्तियार नहीं की, अंदर ही अंदर खिचड़ी पक रही है जो ताई अम्मी वक्त आने पर सबको चखाएंगी। अब देखना यह है कि किसकी बर्बादी का मौसम है। अपने इसी शौक अंदाज में जरिश ने हाथ झाड़ते हुए फरह के बिस्तर पर पाँव पिसारे थे। फरह को अपना दिमाग सनसनाता महसूस हुआ। तुम्हें ये सारी तफसीरात कहाँ से मिली? फरह ने मशकूक नज़रों से जरिश को देखा तो वो खिलखिलाई। बड़ी चमक थी इस वक्त जरिश के चेहरे पर। अब तुम्हारी तरह कान बंद तो नहीं रखती, सारी खबर रखती हूँ। यूं कहो उड़ती चिड़िया के पर गिन लेती हूँ। तुम्हें एक राज की बात बताऊँ? अचानक कहते कहते वो कुछ संजीदा सी हो गई। फरह ने लड़ती पलकों से देखा। ना जाने अब जरिश साहिबा की जंबील से क्या निकलने वाला था। अल्लाह खैर करे। वो दहल गई। सुमान भाई लगता है किसी बड़े चक्कर में हैं? क्या मतलब? फरह पर लगता था आज क्या मतलब का दौरा पड़ा हुआ था। फौरन सीधी हुई, आंखों में बेपनाह इस्तेजाब लिए जरिश को देखा जो वाकई आज मूड में थी। बहुत बुद्धू हो तुम। मेरा मतलब है मैंने उनकी बातों से अंदाज़ा लगाने की कोशिश की है। वो किसी को ज़रूर पसंद करते हैं। मैंने चंद एक बार पूछा भी था मगर वो मुझे हर तरह हार दे जाते हैं। मेरा मतलब है टाल जाते हैं। तुम्हारा क्या ख्याल है? फरह ने एक गहरी सांस खारिज की, तहम जगमगाती निगाहों से जरिश को देखा। नर्म और नाजुक प्यारी सी ये लड़की किस कदर बेरे और मासूम थी, और सबसे बढ़कर उसके जान से प्यारे भाईजान के दिल की ख्वाहिश थी। जब से सुमान की ख्वाहिश का इल्म हुआ था ये उसे और भी अजीज हो गई थी। कोई ख्याल व्याल नहीं है, तुम्हारा दिमाग खराब है बस। देखना किसी दिन मैं सबूत के साथ तुम्हारे सामने इस हकीकत को लाऊंगी, तब मुझे टालना। फराह के रद्द करने पर उसने भी फौरन चैलेंज किया था। खुदा को मानो लड़की, क्यों सुमान भाई से पिटने का इरादा है? उसने उसी के इरादों से डरते उसे दहलाना चाहा था। उसने हाथ झटका। इतनी मोहब्बत करते हैं वो मुझसे,
اتنا خیال رکھتے ہیں وہ میرا، مجھے کبھی مار ہی نہیں سکتے، بس تم دیکھتی جاؤ میں کیا کرتی ہوں۔ اس سے چٹکی بجائی۔ فرح نے سر تعصب سے ہلاتے اسے یوں دیکھا جیسے کہہ رہی ہو کہ تم لا علاج ہو، اور تم ذرا یہ اپنے اسجد بھائی سے بچ کے رہنا۔ ویسے تو وہ اچھے خاصی پرسنالٹی وائز سراہے جانے کے قابل ہیں، جاب بھی اچھی ہے، کوالیفیکیشن MBA قابل تعریف، کسی ہیرو سے کم نہیں، خوبصورت اور سلجھے ہوئے انسان ہے۔ بس ایک خامی ہے کہ قیصر خالہ کے بیٹے ہیں۔ کیا خیال ہے، چلیں گے کہ نہیں؟ اس نے شرارتی نگاہوں سے فرح کو دیکھا تو اس نے خوشمگی نگاہوں سے گھورا۔ تمہارے دماغ کا خناصہ اور کچھ نہیں۔ میں ذرا باہر کا بھی درجہ حرارت چیک کر رہا ہوں کہ موسم کیسا ہے، کچھ ارد گرد کے لوگوں کے مزاج کی بھی خبر لینی چاہیے کہ یہ ہمارے قریبی رشتے دار ہیں، اور نہیں تو پھپھو وغیرہ سے ہی لائٹ کرتی ہوں۔ سچ مچ تمہاری سڑیل خالہ تو جل بھن جائیں گی، وہ اسی طرح مزے سے کہتی جھپاک سے بستر سے اتر کر یہ جا وہ جا۔ فرح ہونٹوں پر دھیمی سی مسکراہٹ لیے مسکراتی سوچتی رہی، یہ پیاری سی لڑکی اپنے اسی خاص انداز سمیت سب کے دلوں میں تھی، ہنستی کھلکھلاتی مسکراتی، بڑی سی بڑی بات کو بھی نارمل انداز میں لینے والی۔ سمان احمد اور تایا جان آگے پیچھے ہی گھر لوٹے تھے۔ مہمانوں کی آمد کی اطلاع علی نے انہیں دے دی تھی۔ شام کی چائے پر سبھی براجمان تھے۔ سعید احمد کے لیے طاہرہ بیگم کی فیملی سمیت آمد مزاج پر گنا گزری تھی، تاہم انہوں نے بروقت خود کو سنبھالا دے کر اپنے مزاج کو قابو میں کر لیا تھا کہ گھر آئے مہمانوں کی عزت تواضع کبھی ان کے خاندان کی خاص الخط روایت رہی تھی۔ انہوں نے سب سے خندہ پیشانی سے سلام دعا کرتے اسجد میاں سے باقاعدہ گفتگو کرنا شروع کر دی تھی۔ اس دوران سمان احمد بھی لباس تبدیل کر کے ادھر آ گیا تھا۔ قادر، اسجد، علی، سمان چاروں باتوں میں مصروف ہوئے تو سعید احمد بھی لباس تبدیل کرنے کو چلے گئے۔ ستارہ آپی فرح کو کمرے سے باہر نکال لائی تھی، وہ لاؤنج میں سبھی کے درمیان بیٹھی خوب محفوظ ہو رہی تھی۔ کام کی اس دور میں بہت ڈیمانڈ ہے، MBA تو اب سبھی کر رہے ہیں، مگر اس طرف کم ہی اسٹوڈنٹ آتے ہیں۔ پھر میرا خاص انٹرسٹ بھی اسی فیلڈ میں تھا تو میں نے اسی کو منتخب کیا۔ ستارہ کی فوزیہ سے تعلیم کیسی چل رہی ہے پوچھنے پر بڑی بناوٹی انداز میں جواب موصول ہوا تھا۔ خدا محفوظ رکھے، ایسی بھی دیدہ سوائی نہیں ہوئی کہ کام کے بارے میں ایسے نادر خیالات سننے کو ملے۔ ذرا ستارہ کے کان میں منمنائی تھی۔ یہ نادر خیالات فرح کے کانوں میں بھی بخوبی پہنچے تھے۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ ویسے فوزیہ آپی، آپ MBA کے بارے میں ایسی رائے تو نہیں دے سکتی۔ یہ ٹھیک ہے کہ آج کے دور میں ہر کوئی اب اسی فیلڈ میں آ رہا ہے، مگر کبھی اس کی بھی بڑی مانگ رہی ہے۔ خاص طور پر اسجد بھائی تو ہیں ہی MBA، اچھے خاصے پوسٹ پر ہیں۔ اس ڈگری کی کوئی ویلیو ہے تو وہ اس فیلڈ میں ہے نا۔ زرش کو فوزیہ کا بناوٹی انداز ہضم نہیں ہوا تھا، سو اس نے تبصرہ لازمی سمجھا تھا۔ فوزیہ اپنی ہی بات میں الجھ کر رہ گئی، بھنا کر زرش کو دیکھا، آنکھوں میں ڈھیروں چمک لیے چہرے پر شریر مسکراہٹ سجائے وہ انہیں کچھ چبھو سی گئی۔ میں سب کی بات نہیں کر رہی، میں تو یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ ان 2-3 سالوں میں لوگ زیادہ ہی اس فیلڈ میں آ رہے ہیں۔ اب یہ فیلڈ ایسی تو نہیں کہ ریوڑیاں بانٹنے والا حال ہو جائے، جس یونیورسٹی کو دیکھو وہ MBA کروا رہی ہے۔ دراصل ان کا سارا زور اس بات پر ہے کہ یہ جو پڑھ رہی ہے وہ سب سے اعلیٰ ہے۔ زرش کے کمنٹس پر ستارہ کو اپنا کہہ کر روکنا محال ہو گیا تو اس نے چہرے کا رخ موڑ لیا۔ فوزیہ، جسے زرش کی آواز تو سنائی دی تھی، الفاظ آواز دھیمی ہونے کی بدولت سر کے اوپر سے گزر چکے تھے۔ ستارہ کو ہنسی ضبط کرتے دیکھ کر فوراً چہرہ سرخ ہوا۔ اسے زرش پہلی بار ناقابل برداشت لگی، اور شاید آخری بار بھی۔ MBA تو انشاءاللہ میں بھی کروں گی۔ سمان بھائی BBA کے بعد امریکہ سے MBA کر کے آئے تھے، آج اپنی پوری فرم کو مینج کیے ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے میں بیرون ملک نہیں جاؤں گی، مگر میرا ارادہ انشاءاللہ اسی فیلڈ میں نام کمانے کا ہے۔ فوزیہ کی طرح زرش نے بھی اٹھلا کر کہا تھا۔ اور سجل، تم کہاں ہوتی ہو؟ کالج میں کہیں دکھائی نہیں دیتی؟ اچانک زرش کا رخ قیصرہ خالہ کی سب سے چھوٹی بیٹی سجل کی طرف ہوا تھا۔ وہ فوراً گڑبڑائی، اسے اپنی شامت آتی محسوس ہوئی۔ نہیں، کالج میں ہی ہوتی ہوں، میرے اور تمہارے اختیاری مضامین مختلف ہیں، پھر لازمی ہے ہمارا سیکشن چینج ہے۔ میں تو خود بھی تم لوگوں کو بہت کم دیکھتی ہوں۔ ہڑبڑا کر اس سے فوراً وضاحت دی تھی تو زرش ہنس دی۔ سجل ان کے کالج میں ہی ایڈمٹ تھی، پڑھائی سے جان چھڑانے والی یہ بدھو سی سجل اندر سے چیز بڑی اعلیٰ تھی۔ رابعہ باجی تو سینٹر میں اکثر دکھائی دیتی رہتی ہیں، دراصل ڈرامٹک سوسائٹی کی چیئرمین یہی ہیں، اس فیلڈ میں یہ بہت آگے جا سکتی ہیں۔ ویسے رابعہ آپی، آپ کسی پروڈیوسر وغیرہ سے رابطہ کیوں نہیں کرتی؟ ایڈیٹنگ کے بڑے گٹس ہیں آپ میں۔ زرش کو بڑے عرصے بعد صحیح مزہ آ رہا تھا، ان کو چھیڑنے کا، اس لیے ایک کے بعد ایک کو کھنگال رہی تھی۔
तुम ने ड्रामेटिक सोसाइटी की चेयरमैनशिप छोड़ी नहीं? अजरत, जिसकी तवज्जो गाहे बगाहे इसी तरफ हो रही थी, उसने पलट कर अपनी बहन को कड़ी नजरों से देखा। अब आएगा मजा। जरिश ने फरह के कान में सरगोशी की। राबिया अपनी भाई को अपनी तरफ मुतवज्जे पाकर बुरी तरह गड़बड़ा गई। नहीं भाई, छोड़ दी है, वो फौरन सफाई में बोली थी। अच्छा, मगर राबिया बाजी, पिछले दिनों एग्जाम से पहले जो हमारे कॉलेज में पूरे एक हफ्ते आपकी निगरानी में अदबी प्रोग्राम मुनक्किद हुए थे, वो क्या थे? मैं तो यही समझी थी कि आप अभी भी इस ओहदे पर काम कर रही हैं। राबिया फौजिया से छोटी उसी कॉलेज से पोस्ट ग्रेजुएट कर रही थी जिधर जरिश और फरा थी। राबिया ने दांत चबाते जरिश को देखा, जिसने खासी बुलंद आवाज में उसका भांडा पोड़ा था। कैसरा बेगम भी खुसूसी तौर पर मुतवज्जे हुई। हाँ, तो वो सब मेरी निगरानी में ही हुए थे, मगर छुट्टियों के बाद मैंने इस ओहदे से इस्तीफा दे दिया था। सड़ियल मगर खा जाने वाली नजरों से जरिश को देखते अपने भाई को बता रही थी। मैं घर जाकर सारी तफसील सुनूंगा। असजद ने दोबारा कादिर की तरफ रुख कर लिया था, मगर उसकी आवाज में जो तंबीह थी, उसकी वजह से राबिया जरिश को घूरे गई। कैसरा बेगम को उन सबके दरमियान किसी गड़बड़ का एहसास हुआ था। राबिया के बिगड़े तेवर और असजद का संजीदा अंदाज उन्होंने बगौर सबको देखा। हंसती खिलखिलाती जरिश अब सितारा से बातों में मसरूफ थी। उनके दिल पर सांप से लौटने लगे। राबिया, जो कॉलेज में ड्रामेटिक सोसाइटी की चेयरमैन थी, कॉलेज प्रोग्राम तरतीब देती रहती थी। उन्हीं प्रोग्राम के दौरान उसकी एक प्रोड्यूसर से भी मुलाकात हुई थी, जिन हजरत ने राबिया साहिबा को अपने किसी ड्रामे में काम करने की ऑफर की थी, और तभी असजद और राबिया के दरमियान एक सर्द सी फिजा तन चुकी थी। राबिया टीवी ड्रामा करना चाहती थी और असजद मना कर रहा था, और शायद ये उसी सिलसिले की कोई कड़ी थी जो जरिश ने मजे से बयान की थी, बल्कि आग लगाई थी। वो कीना तोड़ नजरों से जरिश को देखे गई। जरिश की चूंकि अपनी सीनियर से अच्छी खासी अलग सलैक थी, उन्होंने जरिश को राबिया के मुतालिक ये सारी बात बताई थी। उसके और फरक के दरमियान काफ़ी बातचीत भी हुई थी इस मौजू से मुतालिक। अब उसने यूं ही छेड़ने को जिक्र किया था, मगर तीर निशाने पर लगा था, और वो उनको छेड़कर मसरूर सी अपनी बातों में मगन हो चुकी थी। कैसरा खाला की 5 औलादें थी। बड़ी सबाहत बाजी थी, जिनकी अपनी शहर में ही शादी हो चुकी थी। फिर असजद भाई थे, उसके बाद फौजिया थी, फौजिया के बाद राबिया और सजल थी। आपने साथ के बारे में भी कुछ सोचा? सुना है अगले 1-2 महीनों में पाकिस्तान आ रहा है। कैसरा खाला को गुस्सा जितना भी हो, मतलब की बात पर फौरन शेरो शिकर हो जाती थी। फरज से बात करती जरिश खिलखिलाकर हंस दी। तुम्हें क्या हुआ? फरा ने ताज्जुब से उसे देखा। कुछ नहीं, जरा उधर की खबर ले लूं, फिर इधर की सुनती हूँ। वो अली के पास जा बैठी थी, जहां से फुप्पो और कैसरा खाला की गुफ्तगू आराम से सुनाई दे सकती थी। माशाल्लाह से डॉक्टरी की तालीम मुकम्मल हो चुकी है, बस यूं ही रुका हुआ है। जैसे ही पाकिस्तान आएगा, उसका घर बसाने का करूंगी, फुप्पो ने बड़े धीमे अंदाज में बताया था। ताहिरा बेगम ने खामोशी से उनको देखा। कोई लड़की भी देखी है या नहीं? कैसरा खाला आखिर लड़कियों की माँ थी, वो भी खूबसूरत बेटियों की। खानदान भर के होनहार साहिब जायदाद लड़कों पर उनकी नजरें थी। वक्त आने पर तो लोग गधे को भी बाप बना लेते हैं। इस वक्त उनके लहजे की शीरनी देखने के काबिल थी। यूं मुखातिब थी जैसे वाकई फुप्पी जान से बड़े दोस्तानों मोहब्बत भरे ताल्लुकात रह चुके हों। जरिश को उनकी पॉलिसी पर रह रह करता हुआ आया। नहीं, अभी नहीं देखी। दरअसल आजकल के लड़के पसंद की शादी को अहमियत देते हैं। मैं रुकी हुई हूँ कि पाकिस्तान आए, अपना क्लिनिक जो भी सेट करना है खैर से जमा ले, तो फिर अगर उसकी पसंद है तो वहीं बारात ले जाऊंगी, वरना अपनी मर्जी से तो करूंगी ही। उन्होंने उसी रसानी से जवाब दिया। अच्छा, मैंने तो सुना है कि आपका इरादा सऊद के यहाँ बात चलाने का है। जरिश तो चौंकी ही। ताहिरा और नफीसा बेगम भी हैरान हुई। उन्हें वाकई सारी खबरें थीं। ये तो बच्चों की किस्मत है कि कहाँ जोड़ बनता है। आपको गलत खबर मिली है, हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं। हाँ, अगर ऐसी बात हो भी जाए तो मुज़ायका क्या है? मेरे भाई की बच्चियां हैं, मेरे लिए तो सारी दुनिया से ज़्यादा हैं। खुदा मेरे भाइयों को सलामत रखे, सेहत दे, अपने बच्चों की खुशियाँ दिखाए। साथ को रुझान इस तरफ नहीं, फिर भी अगर आपके इल्म में बात आई है तो यकीनन कहीं न कहीं से बात चली ही है। बेटी का मामला है, मैं क्यों गलत बात करूं? जब भी कोई ऐसी बात हुई बाकायदा रिश्ता डालूंगी। यूं किसी की बेटी से मुतालिक ऐसे फौरन कुछ नहीं कह देते। हमारी अपनी भी बच्चियां हैं। उन्होंने संजीदगी से टोक दिया था। कैसरा खाला एक अदा से मुस्कुरा दी थी। जरिश को अपने आसाब झुंझुनाते महसूस हुए। मैं भी बच्चियों के बारे में खासी फिक्रमंद रहती हूँ। अल्लाह ने ना जाने कहाँ जोड़ बनाए हैं, साथ खैरियत के सामने लाए। उन्होंने फौरन बात बदली थी।
طاہرہ بیگم خود بھی چہرہ موڑ گئی. اچھی طرح کیسرا کا مطلب سمجھ رہی تھی مگر وہ کچھ بھی کہنے سننے سے قاصر تھی. سعید احمد تو کمرے میں جا کر بند ہو گئے تھے. کیسرا کی موجودگی میں ان کا یہ طرز عمل ہمیشہ سے رہا تھا. پھر وہ کوئی امید کیسے دلاتی؟ باہر مغرب کی اذانیں شروع ہوئی تو زرش کو وقت گزرنے کا احساس ہوا. اف، اتنی دیر ہو گئی. ماما کو غصہ تو سوا نیزے پر پہنچ گیا ہوگا. گھڑی دیکھتے وہ فوراً اٹھ کھڑی ہوئی تھی. سمان نے اسے کھڑے ہوتے دیکھ کر سوالیہ دیکھا. چلنا چاہیے، بہت دیر ہو گئی ہے. سمان کی سوالیہ نگاہوں کا جواب اس نے زبان سے دیا تھا. مگر ڈرائیور تو آیا نہیں. علی نے فوراً کہا، بیٹھ جاؤ، ہم لوگ تھوڑی دیر میں نکلنے والے ہیں، ہمارے ساتھ ہی چلنا. ستارہ آپی نے فرح سے بات کرتے اسے بھی ٹوکا تھا. وہ ان کے پاس دوبارہ جا بیٹھی اور پھر اپنی طبیعت کے مطابق شروع ہو چکی تھی. فوزیہ اس کی نان اسٹاپ چلتی زبان پر جز بز ہی ہوتی رہی. 3 دن ہاسپٹل میں رہنے کے بعد وہ گھر آ چکی تھی. 3 دنوں میں وہ نارمل نہیں ہوئی تھی. ہوش میں آنے کے بعد سے اب تک وہ بالکل گم سم حواس باختہ سی تھی. وہ جن حالات سے گزر رہی تھی، اس نے جن لمحوں کا عذاب اپنی روح پر جھیلا تھا، ان کے تصور سے ہی اس کی نبضیں ڈوبنے لگتی تھیں. اگر واقعی شارق زمان اپنے ارادوں میں کامیاب ہو جاتا تو اس تصور سے ہی وہ لرز اٹھتی تھی. رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے. اس پر تو گویا سکتے کسی کیفیت طاری ہو چکی تھی. اس کی کنڈیشن سب کو ہی نظر آ رہی تھی. سبھی اپنی جگہ پر الجھ چکے تھے مگر نویرہ تھی کہ اس کی چپ ہی نہیں ٹوٹ رہی تھی. ہاسپٹل سے آنے کے بعد سے وہ مسلسل کمرے میں بند تھی. کیا ہوا ہے؟ کس چیز کی اس نے ٹینشن لی ہے؟ خالدہ بیگم اسے پوچھ پوچھ کر تھکی جا رہی تھی، لیکن لگتا تھا نویرہ پر کوئی سایہ سا ہو گیا ہے. اور لاکھ چاہنے کے باوجود اپنے آپ کو سنبھال نہیں پا رہی تھی. دل چاہ رہا تھا کہ دل کھول کر روئے مگر کہنے کو لفظ ہی نہیں مل پا رہے تھے. اعتماد ٹوٹا تھا اس کا. وہ تو ذلت کی کھائی میں گرتے گرتے بچی تھی. جس تجربے سے وہ گزر رہی تھی اس کا تصور ہی اس کو حواس باختہ کر دیتا تھا. شادی کا گھر عیادت والا گھر بن چکا تھا. دبئی سے ساجد بھائی بیوی بچوں سمیت شادی میں شرکت کے لیے ایک دن پہلے ہی پہنچے تھے. یہاں آ کر بہن کی حالت دیکھ کر متفکر سے ہو گئے تھے. ان 3 دنوں میں وہ زرد کمرہ کر رہ گئی تھی. دوپہر میں میڈیسن دے کر نبیلہ بھابی نے اسے سلا دیا تھا. اس وقت وہ کمرے میں اکیلی تھی. آنکھ کھلی تو وہ کچھ ثانیے یک ٹک چھت کو دیکھے گئی. گزرے واقعات کسی فلم کی طرح دماغ میں گردش کرتے چلے گئے. ہاسپٹل میں اسے صرف ایک دفعہ شارق زمان دکھائی دیا تھا. اسے دیکھتے ہی نویرہ کو اپنی نبض ڈوبتی محسوس ہوئی تھی. دل پر اختیار ختم ہوتا محسوس ہوا تو اس نے سختی سے آنکھیں میچ لی تھی. اور پھر ان 3 دنوں میں وہ اسے دوبارہ دکھائی نہیں دیا تھا اور وہ دوبارہ اسے دیکھنا بھی نہیں چاہتی تھی. نویرہ کو ان لمحوں کو یاد کر کے ہی جان جسم کا ساتھ چھوڑتی محسوس ہوتی تھی. ایک گہری سانس خارج کرتے بستر سے اترتے وہ باتھ روم میں گھس گئی. منہ ہاتھ دھو کر تولیے سے چہرہ صاف کرتے وہ آئینے کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی. رخسار پر تولیہ پھیرتے نویرہ کو اپنا رخسار جلتا محسوس ہوا. یا اللہ! اس کے وجود پر کپ کپی سے طاری ہو گئی. بے اختیار اس نے دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا لیا. وہ اس سے سک اٹھے. اندر تو ایک قیامت برپا تھی. وہ کس کو بتاتی، کس سے کہتی؟ شارق زمان کے تیوروں سے وہ آگاہ تھی مگر اس حد تک وہ چلا جائے گا اس کے دماغ کے کسی گوشے میں بھی یہ بات نہ تھی. نہ جانے اس سے کہاں غلطی ہو گئی تھی، کہاں وہ چوک گئی تھی. کب اس نے ایک مرد پر اعتبار کر کے اس کے کمرے کی دہلیز پار کر لی تھی. وہ جو جو سوچتی اس سے اپنا دماغ سنسناتا محسوس ہوتا. اسے اپنا آپ بچا کر اس کمرے سے باہر نکل آنا ایک خواب ہی تو لگ رہا تھا، ایک بھیانک خواب. نویرہ کو اپنا آپ ایک طوفان میں گرا محسوس ہو رہا تھا. وہ آئینے کے سامنے کھڑی دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپائے پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی. معان دروازے پر دستک ہوئی تھی. نویرہ کی حسیات ایک دم الٹ ہوئیں. اس نے فوراً تولیے سے چہرہ صاف کیا. کون؟ مرجھائی لرزتی آواز تھی. جواباً دروازہ کھل گیا تھا. نویرہ خاموشی سے آنے والی کو دیکھنے لگی. السلام علیکم. نواز نے اندر داخل ہوتے مسکرا کر اسے دیکھا تو نویرہ ایک دم چہرہ پھیر گئی. اچھی طرح چہرہ صاف کیا. وعلیکم. وہ خاموشی سے اپنے بستر پر آ بیٹھی جبکہ نواز سائڈ کرسی پر. کیسی ہیں؟ نواز نے اس کے چہرے کا جائزہ بغور لیتے ہوئے استفسار کیا. ٹھیک ہوں. اس کی گمسم کیفیت تقریباً ختم ہو رہی تھی. آہستہ آہستہ وہ بحال ہو رہی تھی. نواز نے خوشگوار حیرت سے اسے دیکھا. زرد پیلا مرجھایا چہرہ تھا. وہ کسی بھی زاویے سے نہیں لگ رہی تھی کہ 8-10 دن بعد اس کی شادی ہے. میں گزر رہا تھا ادھر سے، سوچا خیریت پوچھتا چلوں. بہت پریشان کر کے رکھ دیا ہے نویرہ اپنے سب کو. وہ بغور نویرہ کے جھکے سر کو دیکھتے کہہ رہا تھا. نویرہ شکوے پر سر اٹھا کر دیکھنے لگی. نواز کو ایک پل کو اس کی نگاہوں کا تاثر عجیب سا لگا. میں نے کیا کیا ہے؟
कुछ देर पहले वो एक तूफान में घिरी हुई थी, अब एकदम कैसे खुद को बहाल कर लेती। भीगी आवाज थी। नवाज ने यूं देखा जैसे उसकी भीगी आवाज का पस मंजर खोज लेना चाहता हो। नवीरा, उस दिन बड़ी अम्मा के हाथों में ऐसे तो न थी। क्या मसला है? किस चीज की टेंशन ली है तुमने? अम्मा के सवाल अब नवाज की जुबान पर आ गए थे। पिछले 3 दिनों वो मुसलसल अस्पताल में कई कई घंटे रहा था। नवेरा के गुमसुम अंदाज पर वो बारहा चौंका था, मगर उसका जहन कुछ नहीं सोच पा रहा था, बल्कि वो उलझ गया था कि नवेरा की यह हालत क्यों है। नवाज के सवाल पर नवेरा को अपने ऊपर कंट्रोल खत्म होता महसूस हुआ था। अगले ही पल वो हाथों में चेहरा छुपा गई। नवेरा, नवेरा प्लीज। नवाज उसके इस तरह टूट कर रोने पर ही हवास बाख्ता हो गया था। एकदम ही सीट छोड़कर उसके करीब आ गया था। उसे रोने से बाज रखने के लिए नवाज ने उसके सर पर हाथ रखकर उसका सर उठाने की कोशिश की थी। नवेरा तो इन लम्हों में बुरी तरह बिखरी थी। उसके अंदर जो आग लगी हुई थी वो उसकी तपिश किसको बताती, कैसे खुद को संभालती। वो जिस अजियत से गुजर रही थी वो कैफियत किससे कहती। उन लम्हों में तो उसे अपना भी होश न था कि वो क्या कर रही है, किस किस सामने कर रही है। नवीरा प्लीज, क्या हुआ है? घुटनों के बल उसके सामने बैठा नवाज फारूक बहुत परेशान हो रहा था, हद दर्जा परेशान। नवेरा जैसी लड़की का इस तरह बीमार होना और अब ये रवैया, इस तरह टूट कर बिखरना। वो उलझ कर रह गया था। ये सब एक मुअम्मा ही तो था। नवाज ने उसके दोनों हाथ उसके चेहरे से हटाए। आंखों आंसुओं से भीगा चेहरा किसी भी कयामत से कम न था। नवाज को अपने दिल में एक अजीब सा एहसास जागुज़ी होता महसूस हुआ। क्या हुआ है नवेरा? बहुत हलावत और नरमी से नवाज ने पूछा तो नवेरा चौंकी थी। एकदम एहसास हुआ कि वो क्या हिमाकत कर चुकी है और क्या करने जा रही है। उसने एकदम हाथ खींच लिए। नवाज ने एक गहरी सांस खारिज करते नवेरा के रंग बदलते चेहरे को देखा। कुछ भी नहीं, बस यूं ही दिल भर आया। अपनी भीगी आंखें सख्ती से हाथ से रगड़ी, मगर आंसू थे कि बहते चले आ रहे थे। गोया बंद का मुंह टूट गया था। मैं वजह नहीं पूछूंगा, फिर भी अगर एतबार करो तो अपने दिल का बोझ हल्का कर सकती हो। बिलीव मी, मैं एक अच्छा कज़न साबित हो सकता हूँ। अगर तुम्हें इस शादी से अपसेट हो या शादी पर एतराज़ है तो प्लीज़ कह दो, मैं माइंड नहीं करूँगा। नवाज की बात पर नवेरा ने सिर्फ सर हिलाया था। नहीं, ये पहला मौका था कि शादी से मुतालिक दोनों के दरमियान कोई बात हो रही थी। मैं बहुत महसूस कर रहा हूँ इस चीज़ को। तुम खुश नहीं हो? प्लीज़ अब चेयर पर बैठें। नवेरा को नवाज की कुर्बत का एहसास हुआ तो टोक दिया कि बहरहाल इनमें कभी इतनी बेतकल्लुफ़ी नहीं रही थी। मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया तुमने। कुर्सी पर बैठकर उन्होंने नवेरा को टोका। ऐसी बात नहीं है, जाहिर है वालदैन से बिछड़ना कोई आसान मरहला तो नहीं होता। मेरा तो इस तस्वुर से ही नब्ज डूबने लगती है कि अब कुछ दिन बाद अम्मी, अब्बू, बहन, भाइयों सबको छोड़ना पड़ेगा। नवेरा ने अपने आप को संभाल लिया था। अब रोने का कुछ तो सबब बयान करना ही था। पलकियों उठाकर नवाज को देखा। वो बड़ी संजीदगी से देख रहा था। नवेरा का दिल धड़कने लगा। वो इस वक्त कई कैफियत में घिरी तूफानों की जद पर थी। कभी दिल चाहता कि सारे आलम को खुद पर बीतने वाली क़यामत बता दे, मगर यकीन करें मेरी तबीयत यूं ही ख़राब हो गई थी। शादी से मुताल्लिक़ तो कोई बात ही नहीं। ये रिश्ता मेरी अम्मी, बहन, भाइयों ने मिलकर बड़ी खुशी से तय किया था। नवाज की संजीदगी से वो एकदम खौफजदा हो गई थी। जो मुंह में आया बोल दिया। और तुम्हारी खुशी कहाँ है? नवाज की संजीदगी अभी भी नहीं टूटी थी। मैं वालदैन के फैसले को अहमियत और इज्जत देने वाली लड़की हूँ। प्लीज़ आप मुझसे इस तरह के सवाल ना करें। मुझे लग रहा है गोया आप मुझ पर शक कर रहे हैं। मेरे वालदैन की खुशी ही में मेरी खुशी है, यकीन करें प्लीज़। आखिर में उसकी आवाज़ फिर रुंध गई। उसकी ज़ात बेएतबारी की जद पर आ चुकी थी। नवाज के इस तरह के सवालों से वो बुरी तरह हर्ट हुई थी। ये सवाल अगर नवाज के लबों पर थे तो यकीनन बहुत सौ के जहनों में भी होंगे। नवेरा की समझ में नहीं आ रहा था कि किस तरह अपनी ज़ात का दिफा करे। इस हादसे ने तो उसकी खुद एतमादी तक निचोड़ ली थी। वो फिर शिद्दत से रो दी, हाथों में चेहरा छुपाए। नवाज चुपचाप देखे गया। नवेरा के यूं रिएक्ट करने पर वो खुद उलझ गया था। अरे क्या हुआ, क्यों रो रही हो? नबीला भाभी जो अंदर की ही खैर खबर लेने आई थी, कमरे में दाखिल होते ही नवेरा को शिद्दत से रोते देखकर ठिठक गई। क्या हुआ? कुछ उलझ कर पुरतजस्सुस नजरों से नवाज फारूक को भी देखा। नवाज नवेरा के इस रद्द अमल पर खुद बुरी तरह उलझ चुका था। नबीला की मौजूदगी में वो एकदम शर्मिंदगी से दो चार हो गया था। आखिर हुआ क्या है, बताती क्यों नहीं? नवेरा के आंसू रुकने में ही नहीं आ रहे थे। नबीला का मारे परेशानी से बुरा हाल होने लगा। गुमसुम चुपचाप से नवाज को भी बगौर देखा। कल शाम नवाज की कॉल आई थी। वो नवेरा से मिलना चाहता था।
अस्पताल में वो मुसलसल वहीं रहा था, मगर घर में मिलना, वो भी इन दिनों जबकि शादी बिल्कुल नज़दीक थी, खानदान भर में खासा मायूब समझा जाता। मगर नवाज के संजीदा अंदाज पर नबीला ने हामी भर ली थी। आज जब जोहा भाभी को शॉपिंग के लिए जाना था तो अम्मा को भी कुछ ज़रूरी चीज़ें लेना थी। नवेरा की परेशानी में बहुत कुछ उलट पलट हो गया था। आज नवेरा की तबीयत कदरे बेहतर थी तो दोनों सजीला भाभी के हमरा बाजार के लिए निकली थी। नबीला भाभी ने मौका देकर नवाज को बुला लिया था। न जाने दोनों में क्या बात हुई थी कि नवेरा यूं रिएक्ट कर रही थी। आपने कुछ कहा है? नवेरा के आंसू साफ करते नबीला भाभी ने नवाज को देखा। बखुदा बिल्कुल नहीं, मैं तो वैसे ही मिलना चाह रहा था। भाभी प्लीज आप इनको क्लियर कर दें, ये जो सोच रहे हैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं भी इंसान हूँ, आम इंसानों की तरह। क्या मैं बीमार नहीं पड़ सकती? क्या ज़रूरी है कि मेरी बीमारी के पीछे शादी से नापसंदीदगी के मुतालिक ही कोई वजह हो? नबीला भाभी का आसरा था कि नवेरा ने अगले ही लम्हों में खुद को संभाल लिया था। नबीला के खाक पर लेना पड़ा, उलझ कर दोनों को देखा। नवेरा, मेरा मकसद आपको हर्ट करना नहीं था, ये नेचुरल सी बात है। चंद दिन बाद हम लोग एक नई जिंदगी शुरू करने जा रहे हैं। आपको शायद इल्म नहीं कि खानदान में लोग आपकी यूं अस्पताल पहुंचने पर किस किस तरह की अफवाहें फैला रहे हैं। अम्मी तक कोई बात पहुंची है तो मैं यहाँ तक आया हूँ। मुझे आप पर बहुत भरोसा है, मगर आप जिस तरह अस्पताल में पहुंची हैं, एक पल को तो मेरे दिल में भी ख्याल आया था कि खुदा न खास्ता कहीं आप नाखुश तो नहीं। नबीला भाभी मिनटों में सारी बात समझी थी। बहुत दुख से नवेरा और नवाज को देखा। खुदा के लिए नवाज कैसी बातें कर रहे हैं? नवेरा बहुत खुश है। मैं नवेरा की भाभी नहीं, बहन जैसी हूँ। नवेरा की फीलिंग्स मुझसे छुपी हुई नहीं है, उन्होंने फौरन कहा था। नवाज हल्का सा मुस्कुरा दिया। मैं जानता हूँ, नवेरा की तरफ देखते हुए नवाज ने कहा था, मगर नवेरा के चेहरे पर कोई तासुर नहीं आया था। हमारा तो कहीं आने जाने, किसी से मिलने मिलाने का इत्तेफाक ही नहीं हुआ। हाँ, खानदान के दीगर लोग रिश्तेदार नवेरा की आयत को आ रहे हैं। अब खुदा जाने लोगों को क्या तकलीफ है। बीमार तो कोई भी हो सकता है, ज़रूरी तो नहीं है बीमारी के पीछे कोई वजह हो। लोगों को तो यूं भी राई का पहाड़ बनाने की आदत है। हमारे खानदान के लोग तो यूं भी पर का कव्वा बनाने के माहिर हैं, उन्होंने तलखी से कहा था। आई एम सॉरी नवेरा, मैं तो सिर्फ ये जानना चाहता था कि आप कहीं ना खुश तो नहीं। मैं ज़िंदगी को बाहिमी खुशी के साथ गुजारना चाहता हूँ, जिसमें दोनों फरीकैन अपना अपना ख़ास इमेज बरकरार रखें। खुशी और रज़ा से आगे बढ़कर ज़िंदगी से कदम मिलाकर चलने को मैं ज़िंदगी समझता हूँ। खुदा न ख्वास्ता किसी पर जबर या ज़बरदस्ती का मैंने कभी सोचा भी नहीं। मैं जब अपनी फैमिली के हर फर्द की राय को अहमियत देता हूँ तो ज़िंदगी के इस अहम मोड़ पर आपकी हैसियत को कैसे नज़रअंदाज करता। आप मेरी होने वाली शरीके हयात हैं, इसीलिए मैं आपसे ये बात अभी क्लियर कर लेना चाहता था। प्लीज़ नवेरा, उसको गलत मत समझिएगा, ये कुदरती बात है। अपने उसी धीमे सुलझे हुए अंदाज में नवाज ने अपना मुतमईन नजर वाज़े कर दिया था। नवेरा ने आंखें साफ करते सर उठाकर नवाज को देखा। वो अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त थी। उसकी जगह कोई भी होता तो यकीनन यही सोचता। अपनी शख्सियत के भरपूर तासुर समेत वो अब भी वही नवाज था। धीमी सी मुस्कुराहट लिए एक लम्हे को उसके दिल को सुकून मिला, मगर अगले ही लम्हे फिर कोई गुजरा लम्हा साई की तरह उसके जहन को छू गया। अगर नवाज को कभी शारिक जुमान की हरकत के मुतालिक पता चल गया तो। ये ख्याल इतना जोरावर और तकलीफ दे था कि नवेरा को अपने सीने में फिर दर्द उभरता महसूस हुआ। वो न सिर्फ मजबूत दिल और आसाब की मालिक थी, बल्कि बड़ी से बड़ी बात भी कमाल जब्त का मुजाहरा कर जाती थी। मगर अब की बार जो झटका उसकी ज़ात को लगा था वो उसके अंदरूनी निज़ाम को बिल्कुल ही मफलूज कर गया था। अपनी ज़ात की इस लहज़ रुसवाई उसे कभी गवारा ना थी। वह अंदरूनी तकलीफ को दबाते बमुश्किल अपने आप को संभाल पा रही थी। भाभी प्लीज़ मुझे आराम करने दें, मुझे मेडिसिन ला दें। अंदरूनी तकलीफ आहिस्ता आहिस्ता उस पर हावी होना शुरू हो चुकी थी, जिसके असरात उसकी आवाज़ के साथ साथ चेहरे पर भी थे। नबीला भाभी तो एकदम परेशान हो गई। क्या हुआ? नवेरा आहिस्तगी से बिस्तर पर दराज हो चुकी थी। नबीला ने फौरन दराज से उसकी मेडिसिन निकाली। अगर तबीयत ज़्यादा ख़राब है तो डॉक्टर। नहीं, मुझे आराम करने दें, एकदम जर्द पड़ते चेहरे को देखकर नवाज ने कहा तो नवेरा ने उसकी बात काट कर कतई लहजे में इनकार करते आंखें बंद कर लीं। आजकल सुमान मुसलसल मसरूफ था। रात गए वापसी होती थी। आज भी घर लौटते 12 बज गए थे। घर के बाकी अफराद अपने अपने कमरों में जा चुके थे। फरह जाग रही थी। गुज़िश्ता दिनों के बरअक्स वो काफ़ी बेहतर और नॉर्मल थी। कॉलेज भी जा रही थी। सुमान को खाना उससे निकाल कर दिया था। खाना खाने के बाद सुमान अहमद अपने कमरे में चला गया था। फरह ने खामोशी से बर्तन समेटे थे। चाय का पानी चढ़ाकर वो चाय तैयार करने लगी थी।
सुमान अहमद अगरचे उसे चाय बनाने से मना कर चुका था, मगर वो जानती थी कि सोने से पहले चाय पीना सुमान अहमद की आदत थी। उस दिन के बाद सुमान ने उससे कॉल से मुतालिक कुछ नहीं पूछा था, और न ही फरह की हिम्मत हुई थी कि वो खुद से कुछ बताती या पूछती। एक झिझक सी थी जो उसे सुमान से निगाहें चुराने पर मजबूर कर देती थी। सुमान अहमद का रवैया वही था, मोहब्बत आमीज, प्यार भरा, शफकत से भरपूर। मगर फरह को अंदर से एक ख्याल हम वक्त परेशान रखता था कि न जाने सुमान ने इस मामले से कैसे निपटा होगा। उस दिन के बाद से कोई कॉल नहीं आ रही थी, जबकि लाशोरी तौर पर वो हर घंटी पर मुंतजिर होती थी। चौंक कर डर जाती थी। चाय का कप तैयार करके वो सुमान अहमद के कमरे में चली आई थी। कुछ देर सुमान अहमद के साथ वक्त बिताने का मूड हो रहा था। तुम मान क्यों नहीं लेते कि तुमने गलत हरकत की है? वो कमरे में दाखिल हुई तो सुमान अहमद मोबाइल कान से लगाए खासी संजीदगी और खफगी से कह रहा था। फरह को देखकर बात अधूरी छोड़ दी। फरह ने छोटी तपाई पर ट्रे रखी। शर्म से डूब मरो, अब भी वही तकरार है। सुमान ने फरह को सोफे पर बैठे देखा तो खासी आवाज खासी धीमी कर ली। यार अब बहस को छोड़ो, सितारा से मेरी बात हो चुकी है। हाँ, उसी दिन जब फरह की आयत को दोनों आए थे। नहीं, फिलहाल फुप्पो से बात नहीं हुई। अगर तुम्हारी कॉल पर कॉल ना आती तो मैं वाकई फुप्पो जान से डायरेक्ट तुम्हारी शिकायत कर देता। वो तो खैर मानो कि सितारा ने खुद ही बात करके सारी बात क्लियर कर ली, वरना तुम्हारी जगह कोई और होता तो अब तक अपनी करनी का भुगतान भुगत रहा होता। अब सुमान अहमद के लहजे में खासी शगुफ्तगी और तरोताजगी थी। फरह खामोशी से उसे देखी गई। नींद उसे नहीं आ रही थी, टीवी में उसका दिल नहीं लग रहा था। जब तक सुमान जाग रहा था वो उससे बात करने के मूड में थी, मगर सुमान को मोबाइल से ही फुर्सत नहीं थी। फुप्पो, सितारा और फुप्पा जान के जिक्र से वो यही समझ पाई थी कि दूसरी तरफ यकीनन फुप्पो के घर का कोई फर्द होगा। खैर, मुआफ तो मैं किसी सूरत नहीं करूंगा। एक भरपूर कहके के साथ सुमान ने फरह को देखा, जो हथेली पर थोड़ी टिकाए उसे ही देख रही थी। सुमान की आंखों में एक चमक सी उभर आई। अब ज्यादा शेखियां भगाने की जरूरत नहीं। फरह के खूबसूरत मली चेहरे से नजरें हटाकर सुमान ने चाय का मग उठा लिया था। किससे बात कर रहे हैं? फरह को आखिर पूछना पड़ा था। सुमान अहमद बहुत कम इस अंदाज में किसी से बेतकल्लुफ होता था। साथ से सुमान ने सिप लेते दूसरे हाथ से मोबाइल कान से लगाते फरह को भी निपटाया था। साथ की बहुत कम कॉल आती थी। वो जब भी आती थी सलाम दुआ के बाद रिसीवर अम्मी को थमा देती थी। अब भी सिर्फ सर हिलाया था। फरह थी, पूछ रही थी कि किसकी कॉल है। दूसरी तरफ साद ने सुन लिया था, सो समान वजाहत कर रहा था। शराफत से बैठे रहो, तुम भूल रहे हो कि मैं फरह का भाई हूं। सुमान का अंदाज अगरचे संजीदा था, मगर एक भरपूर शरारत लिए हुए था। ओके, अब ये धमकियों में मिन्नतें बंद करो, करवा देता हूं। सुमान अहमद को भी जैसे तरस आया था। दूसरी तरफ से ना जाने क्या क्या कहा जा रहा था। सुमान अहमद मुसलसल हंस रहा था, फिर फरह के करीब आ गया। लो, फरह से बात करो, साथ तुमसे बात करना चाहता है। सुमान ने खामोश अपनी तरफ मुतवज्जे फरह को मोबाइल थमाया था। भाई, मैं भला क्या बात करूंगी? नहीं, बिल्कुल नहीं। साद जमाल से फरह की गुफ्तगू बस बराए नाम ही होती थी। जिस इंसान से उसे कोई दिलचस्पी नहीं होती थी उससे वो इसी तरह लाताल्लुक रहती थी। मगर ये भी नहीं था कि साद जमाल उसे नापसंद था। उसका पुप्पी साथ था, बहुत गहरा और करीबी ताल्लुक था, मगर बेतकल्लुफी तो कभी थी ही नहीं। अब भी बात करने से घबरा रही थी। तुम बात करो, इतनी देर में मैं जरा अपना कंप्यूटर देख लूं। एक ज़रूरी ईमेल आनी थी, तब तक मैं देख लूं। उसके सर पटा कर इनकार करने पर सुमान ने मुस्कुराकर मोबाइल उसको थमाकर ड्रेसिंग रूम की तरफ कदम बढ़ाए थे, जो उनका स्टडी रूम भी था। अस्सलाम वालेकुम। झिझकते हुए फरह ने मोबाइल कान से लगा लिया था। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो फरह? दूसरी तरफ से भरपूर गर्मजोशी का मुजाहरा हुआ था। जी, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? साद की आवाज़ सुनकर वो एक पल को उलझ गई थी। ये आवाज़ इतनी जानी पहचानी थी कि एक सेकंड को फरह सईद अहमद को अपने अंदर सन्नाटा सा उतरता महसूस हुआ था। मगर दूसरी तरफ साद था। दूसरे ही लम्हे वो खुद को संभाल कर पूछ रही थी। जवाबन वो हंसा था। अल्लाह का शुक्र है, तुम्हारे बारे में पता चला था कि तुम बीमार रही हो। नहीं, अब तो ठीक हूँ, बस हल्का फुल्का बुखार था। मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी थी, बल्कि एक मामला क्लियर करना था। साद जमाल फौरन मतलब की बात पर आ गया था। साद जमाल के अल्फाज पर फरह चौंकी। जी, मुझसे? हाँ, तुमसे। तुम पर जोर दिया गया था। जी, कहिए।
تمہارے لیے یہ انکشاف حیرت کے ساتھ شاید شوق زد بھی ہو، لیکن اب میں تم سے کچھ بھی نہیں چھپانا چاہتا۔ پہلے بھی میرا مقصد تمہیں تکلیف دینا نہیں تھا، بس تمہیں تھوڑا سا تنگ کرنا تھا، مگر یہ بات اس نہج پر آ جائے گی مجھے قطعی اندازہ نہیں تھا۔ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ فرح نے اسی تمہید سے الجھ کر اس کی بات ہی کاٹ دی تھی۔ وہی بتا رہا ہوں، سمان سے میری بات کلیئر ہو چکی ہے، تم سکون سے سننا اور پلیز کچھ غلط مت سوچنا۔ فرح الجھ کر رہ گئی۔ بھلا ایسی کیا بات ہو سکتی ہے؟ آواز کی اتنی مشابہت، دوسرا ساتھ کی گفتگو۔ یہ ان دنوں کی بات ہے جب طیب پیدا ہوا تھا۔ ہادیہ بھابی نے مجھے طیب کے عقیقے والے دن کی اور فیملی کے دیگر لوگوں کی تصاویر بھجوائی تھی۔ ان تصویروں میں 2-3 جگہ پر زرش وغیرہ کے ساتھ تم بھی تھی۔ تو فرح الجھ گئی۔ ان سب کا مطلب؟ تو یہ کہ مجھے نہیں پتا چلا کہ ان تصویروں میں موجود لڑکی میں ایسی کیا خصوصیت ہے کہ وہ مجھے بری طرح متاثر کر گئی۔ فرح نے ایک دم گھبرا کر موبائل کان سے ہٹایا۔ ایک لمحے کو تو ہاتھ پاؤں سن سے ہو گئے۔ تو سعد جمال ہی؟ اس سے آگے اس کی سوچ کی پرواز نہ تھی۔ اس نے دوبارہ موبائل کان سے لگا لیا۔ تم کچھ بھی کہو، مگر سچ یہ ہے تمہیں ان تصویروں میں دیکھ کر ایسا ہی لگا جیسے پہلی دفعہ تمہیں دیکھ رہا ہوں، اور واقعی اس دن میں تمہیں پہلی دفعہ ہی دیکھ رہا تھا۔ فرح کی سمجھ میں نہ آیا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے اور کیوں کہہ رہا ہے۔ اسے ہر چیز گڑمڑ ہوتی محسوس ہوئی، یہ آواز، یہ الفاظ، یہ لب و لہجہ۔ میں نے ستارہ سے بات کی تو وہ خوب ہنسی، مگر میں سیریس تھا۔ میرے اصرار پر اس نے زرے سے تمہارا ای میل ایڈریس حاصل کیا تھا، اور گھر کا نمبر تو پہلے ہی میرے پاس تھا۔ فرح کے اعصاب بالکل جواب دے گئے تھے۔ وہ جو اتنی دیر سے سب سن رہی تھی ایک دم پھٹ پڑی، بلکہ چیخ اٹھی۔ تو وہ آپ تھے؟ مجھے یقین نہیں آ رہا، مجھے اس طرح تنگ کرنے والے آپ تھے؟ یقین مانو میرا مقصد تمہیں ہرٹ کرنا ہی تھا۔ میں بس تمہیں یوں ہی تنگ کر رہا تھا، صرف تم سے رابطے میں رہنے کے لیے، تمہارے بارے میں جاننے کے لیے، تم سے باتیں کرنے کے لیے۔ اس کے یوں بری طرح پھٹ پڑنے پر سعد جمال نے فوراً صفائی پیش کی تھی، مگر فرح پر ہونے والا انکشاف ہی ایسا تھا کہ کسی بھی طرح وہ سنبھال نہ پائی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا، وہ آپ تھے؟ نفیسہ پھپھو کے بیٹے سعد جمال، جن سے کبھی سلام دعا سے آگے کبھی بات تک نہ کی، وہ آپ تھے؟ ایک دم فرح کی آواز روند گئی۔ وہ ابھی تک بے یقین تھی۔ بات سنو فرح، میں صرف تم سے رابطے میں رہنا چاہتا تھا۔ میرا شروع میں تمہیں تنگ کرنے کا کوئی ارادہ نہ تھا، لیکن جب ای میل کا سلسلہ چل نکلا تو بات بڑھتی چلی گئی۔ میری ہی کہنے پر ستارہ نے تمہیں 1-2 دفعہ کچھ پھول اور کارڈز وغیرہ بھجوائے تھے۔ میرا ارادہ تھا کہ فوراً پاکستان پہنچ کر تم سے ساری بات کلیئر کر لوں گا، پھر امی کو مامو جان کے پاس بھیجوں گا تاکہ تمہیں میرے لیے مانگ سکے، مگر اس سے پہلے ہی سمان کو تم نے بتا دیا، اور سمان نے میرے اس نمبر پر رابطہ کیا جس سے تمہیں کال کرتا تھا۔ میں تو صرف تمہیں تنگ کر رہا تھا، ورنہ تمہیں تکلیف دینے کا میرا مقصد نہ تھا۔ وہ اور بھی نہ جانے کیا کیا کہہ رہا تھا۔ فرح نے لائن کاٹ دی اور ایک دم ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر رو دی۔ اتنا بڑا دھوکہ، اس قدر تذلیل! وہ سسک اٹھی۔ پہلے سعد جمال اور اب سمان۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کے ساتھ یہ کیا ہو رہا ہے۔ سعد جمال کا انکشاف اور سمان احمد کا رویہ۔ کیا ہوا؟ رو کیوں رہی ہو؟ کیا کہا ہے سعد نے؟ سمان جو منتظر ہی تھا فوراً کمرے میں آیا تھا۔ میں نے آپ پر اعتماد کیا تھا، مگر آپ نے بھی… سمان احمد کی آواز سن کر اس کے اندر سے بہت کچھ ٹوٹا تھا۔ چہرے سے ہاتھ ہٹا کر اس نے سمان احمد کو جن نظروں سے دیکھا۔ سمان احمد ایک دم گھبرا گیا تھا۔ کیا ہوا گڑیا؟ کیا کیا ہے میں نے؟ سمان احمد نے اس کے دونوں ہاتھ تھام لیے تھے۔ سمان کو سمجھنے میں دیر نہیں لگی تھی کہ سعد نے فرح سے کیا کہا ہوگا۔ آپ جانتے تھے کہ مجھے تنگ کرنے والا یہی شخص ہے نا؟ یہی سعد بھائی ہے نا؟ آنکھوں میں آنسو لیے وہ پوچھ رہی تھی، بلکہ برہم و شکایتی لہجے میں استفسار کر رہی تھی۔ نہیں، اس دن رات کو میں نے تمہارے بتائے گئے نمبر پر کال کر کے پتہ کیا تو علم ہوا کہ یہ سعد ہے۔ یقین مانو میں خود بہت شوق میں آ گیا۔ سعد جمال ہماری پھپھو کا بیٹا تمہارے ساتھ ایسی گھٹیا حرکت کر سکتا ہے؟ میں یقین کرنے پر تیار ہی نہ تھا، لیکن پھر ماننا پڑا۔ میں سعد پر بری طرح برس پڑا تھا، بہت برا بھلا کہا تھا اسے، لان تان کی تھی، کیا کچھ نہیں کہا تھا میں نے اسے۔ اور پھر اگلے دن ستارہ چلی آئی۔ ستارہ اور قادر دونوں نے سعد کا دفاع اس انداز میں کیا کہ مجھے سعد سے رابطہ کرنا پڑا، اور پھر اس نے مجھ سے معافی مانگی۔ قسمیں، وعدے، دلائل، وہ ان دنوں صرف یہی کام کر رہا ہے۔ وہ تم سے بات کرنے پر اصرار کر رہا تھا، سو مجھے مجبوراً تم سے بات کروانا پڑی۔ میرا خیال تھا کہ یہ معاملہ کلیئر ہونا چاہیے۔ تم جس قدر تکلیف اور پریشانی میں مبتلا رہی ہو،
بلکہ اب بھی ہو تو مجھے اس کا صرف یہی حل لگا کہ تم خود سعد کی بات سنو، سمجھو اور کوئی فیصلہ کرو۔ سعد برا شخص نہیں ہے، ہاں اس کا طریقہ کار غلط تھا اور ہے، بہرحال سعد کا عمل قابل مذمت ہے، اس پر اسے کوئی معافی نہیں۔ فیصلے کا اختیار ہر حال میں تمہارے پاس ہے اور میں تمہارے ساتھ ہوں۔ سبحان احمد یہ کہہ رہا تھا اور فرح خالی آنکھیں لیے دیکھے گئی۔ واجدہ بیگم نے جدہ میں رفت کو فون کر کے شارق زمان کے متعلق سب بتا دیا تھا۔ رفت باجی اماں کے منہ سے سب سن کر ہکا بکا رہ گئی۔ اماں نے انہیں 1-2 دن میں جیسے بھی ہو پاکستان پہنچنے کی تاکید کی تھی۔ رفت باجی اماں کی بیماری کی وجہ سے ویسے بھی آنا چاہ رہی تھی، پھر خاندان میں نواز اور نویرہ کی شادی بھی تھی، سو انہوں نے پہلے ہی آج کل میں آنے کا انتظام کر رکھا تھا، لیکن اب جیسے ہی اماں نے شارق کی ضد بلکہ دھمکی کے متعلق رو رو کر بتایا تھا، رفت باجی نے 1-2 دن میں ہی پہنچنے کا وعدہ کیا تھا۔ اماں کی بیماری کی وجہ سے کاغذات پہلے ہی تیار کروا لیے تھے۔ اماں سے بات کرنے کے فوراً بعد ہی رفت باجی نے جدہ سے لاہور کی فلائٹ پکڑی تھی۔ فی الحال وہ تنہائی آئی تھی، بچے اور میاں وہیں تھے۔ ایمرجنسی آنے پر باقی لوگوں خصوصاً اپنے ساتھ اپنے دونوں بیٹوں کو ساتھ لانا ان کے لیے خاصا مشکل تھا۔ اماں کی فکر مندی، بیماری اور اب شارق کی ضد کا احساس نہ ہوتا تو شاید وہ چند دن مزید تاخیر کر لیتی۔ شارق زمان ہی ان کو ایئرپورٹ سے ریسیو کرنے گیا تھا۔ سارا راستہ سلام دعا حال چال دیگر رشتہ داروں کی ہی باتیں ہوتی رہی تھی۔ شارق زمان رفت باجی سے خوش دلی سے ملا تھا۔ گھر آ کر اماں سے مل کر ان کی حالت دیکھ کر رفت باجی نے خوب آنسو بہائے تھے۔ ایک عرصے بعد اماں سے ملاقات ہو رہی تھی، دونوں طرف کہنے سننے کو ہزاروں قصے کہانیاں تھیں۔ شارق زمان کو ضروری کام تھا، رفت کو چھوڑ کر وہ چلا گیا تو پھر رات گئے گھر لوٹا۔ اب تو شارق زمان کا اپنے گھر لوٹنے کو بھی جی نہیں چاہتا تھا، بس اندر سے ایسی کیفیت ہوتی جا رہی تھی کہ بقول شاعر، کہیں تو کاروانے درد کی منزل ٹھہر جائے، کہیں تو کاروانے درد کی منزل ٹھہر جائے، کنارے آ لگے زندگی یا پھر دل بھر جائے۔ اماں کے سامنے دل کی خواہش بیان کر دینے پر بھی کچھ سکون نہ تھا۔ پھر اماں کا سامنا کرنا، جبکہ نویرہ اور نواز کی شادی میں چند دن رہ گئے تھے۔ ایک لمحے کو شارق کا دل چاہتا کہ ہر چیز کو آگ لگا دے، اپنے وجود سمیت ہر چیز تہس نہس کر دے یا پھر دل کے لوتھڑے کو سینے سے نکال کر کہیں دفن کر دے۔ کبھی کبھار تو شارق زمان کو گزرے لمحوں کے تصور سے ہی اپنا آپ اذیت کی آخری حد پر محسوس ہوتا۔ وہ گزری رات شارق زمان کو اپنی زندگی کے بھیانک غلطی محسوس ہوتی تھی۔ وہ ہوش و خرد کا مالک تھا، انتہائی حالت میں بھی کبھی خیرت کا دامن نہ چھوڑا تھا۔ نہ جانے اس رات نفس کا بے لگام گھوڑا کیسے مزوری پر اتر آیا تھا، اور پھر حد تو یہ ہو گئی کہ دل بھی صرف ایک ہی تکرار پر اتر آیا تھا، مجھے صرف نویرہ چاہیے۔ نویرہ تو اس کی لمحاتی طلب ہو سکتی تھی، یہ روحانی اور مستقل طلب نہ جانے کب بن گئی تھی۔ یہ طلب اس رات کی دین تھی یا پھر گزرے ہوئے دنوں کا کرشمہ تھی۔ اب جب کہ وہ دل کی خواہش اماں کے سامنے کر بیٹھا تھا تو پیچھے ہٹنے کا قطعی ارادہ نہ تھا۔ وہ اب اس طلب کے حصول کے لیے سب کچھ کر گزرنے کی کیفیت سے نبرد آزما تھا۔ اس کے ارد گرد رشتوں کی ایک لامتناہی زنجیر تھی، اسے باپ کے نام کا پاس تھا، ورنہ نویرہ دسترس سے دور نہ تھی۔ اپنے کمرے میں آ کر کپڑے چینج کر کے شارق زمان ابھی فارغ ہی ہوا تھا کہ دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ شارق زمان نے دروازہ کھولا تو سامنے شاکرہ کھڑی تھی۔ بڑی اماں بلا رہی ہیں آپ کو۔ اس کا مطلب تھا کہ اماں جاگ رہی تھی، اور یقیناً رفت باجی بھی۔ رات کے اس پہر اس بلاوے کا کیا مقصد ہو سکتا ہے، شارق زمان کو سمجھنے میں دیر نہیں لگی تھی۔ اماں کے کمرے میں آیا تو اماں آنسو بہانے میں مصروف تھی، جبکہ رفت باجی ان کے بستر پر بیٹھی ہوئی تھی۔ شارق زمان کمرے میں داخل ہوا تو وہ خاموشی سے دیکھتی رہی۔ اماں نے چہرہ صاف کیا۔ کیا ہوا، خیریت؟ صوفے پر بیٹھتے شارق نے دونوں کو دیکھا۔ اتنی ایمرجنسی میں رفت کو میں نے اسی لیے بلوایا ہے، اب بتاؤ کیا چاہتے ہو تم؟ جواباً اماں نے کہا تھا، آواز رندھی ہوئی تھی۔ بغیر کسی تمہید کے انہوں نے آغاز کیا تھا، بلکہ بلاوے کا مقصد واضح کیا تھا۔ آپ کو میں صاف کہہ چکا ہوں، آپ خالدہ چچی کے ہاں جائیں۔ شارق کا وہی 2 ٹوک قطعی انداز تھا۔ اماں نے بے چارگی سے رفت کو دیکھا، انہوں نے تنبیہی نظروں سے دیکھتے آنکھوں ہی آنکھوں میں تسلی دی۔ شارق، ہوش کے ناخن لو، اب جبکہ نواز اور نویرہ کی شادی میں صرف چند دن رہ گئے ہیں اور تم یہ ضد کر بیٹھے ہو۔ اماں اس حالت میں خوار ہوں، جبکہ وہ تو اپنے گھر میں بھی معذوروں والی زندگی گزارنے پر مجبور ہے، تمہیں ترس نہیں آتا؟ میں نے ان کے ہاں جانے پر زور نہیں دیا، فاروق چچا سے فون پر بھی بات کر کے معاملات طے کر سکتے ہیں۔ اتنا بے پرواہ انداز تھا کہ رفت باجی کو ایک لمحے کے لیے اپنا دل رکتا محسوس ہوا۔
تمہیں سمجھ کیوں نہیں آ رہی؟ اس کی شادی طے ہے اور تم چلے ہو رنگ میں بھنگ ڈالنے۔ وہ اگلے ہی لمحے غصے سے بھڑک گئی۔ تو کیا ہوا؟ شادی ہی طے ہے نا، بات ختم بھی ہو سکتی ہے۔ نکاح تک ٹوٹ جاتے ہیں، ابھی تو صرف دن طے ہوئے ہیں۔ وہ ایک قطعیت سے بھرپور، بے پرواہ، کچھ حد تک خشک اور سنگ دل لہجہ۔ خدا کو مانو شارق، شریف خاندانوں میں بات ختم ہونا بھی موت کے برابر سمجھا جاتا ہے۔ جو ذلت وہ علیحدہ۔ تمہیں شرم کیوں نہیں آتی یہ سوچتے ہوئے بھی؟ اماں شارق کے اس لہجے و تیور پر غصے سے بولی۔ اماں تانے نہیں، صاف بات کی ہے۔ میرے پاس دوسرے بہت سے طریقے ہیں، لیکن سیدھے راستے سے دل کی بات آپ تک پہنچائی ہے۔ میں نویرا سے شادی کرنا چاہتا ہوں اور ہر حال میں کرنا چاہتا ہوں۔ آپ بتائیں، آپ فاروق چچا سے بات کر کے نواز والا معاملہ ختم کروا سکتی ہیں یا نہیں؟ ایک دن بے لحاظ انداز میں شارق زمان نے بے مروتی سے کہا تھا۔ اما نے بے چارگی سے رفعت کو دیکھا۔ شارق، تم معاملے کو سمجھو، اب ممکن نہیں ہے یہ، رفعت باجی نے بے چارگی سے کہا۔ شارق زمان ضد اور اصول کا کس حد تک پکا تھا، اس سے بہتر بھلا کون جان سکتا تھا؟ اس کے سامنے غصے سے پیش آنا یا لعنت ملامت کرنا اس کی ضد کو پختہ کرنے کے مترادف تھا۔ تو پھر ٹھیک ہے، نویرا کی شادی اب صرف مجھ سے ہی ہوگی، یہ بات طے ہے۔ آپ دونوں سوچ لیں، کل تک آپ چچا سے بات کر لیں تو ٹھیک ہے، ورنہ آپ کو پتہ ہے جو میں ایک دفعہ طے کرتا ہوں وہ میں کرتا بھی ہوں۔ آپ میری مدد کر سکتی ہیں تو ٹھیک، اسی لیے آپ کو بلوایا ہے، ورنہ پھر میں خود نواز وغیرہ سے معاملہ طے کر لوں گا۔ رفعت باجی نے بے بسی سے اپنے سامنے صوفے پر بیٹھے خوش شکل نہایت وجیح و پرروب و شاندار شخص کو دیکھا۔ شارق زمان نے شادی کے پہلو معاملے میں ہمیشہ پہلو تہی برتی تھی۔ وہ شادی کے سلسلے میں ہمیشہ غیر سنجیدگی دکھاتا تھا، مگر اب اچانک یوں شادی پر نہ صرف زور دینا بلکہ نویرا سے شادی پر ضدی انداز انہیں سخت حیران و پریشان کر گیا تھا۔ وہ رشتوں کے معاملے میں ہمیشہ سے غیر سنجیدہ اور بے پرواہ رہا تھا، مگر ان سے اور اماں سے ہمیشہ اچھے انداز میں مخاطب ہوتا تھا، لیکن اب شارق زمان کے تیور کچھ اور ہی بتا رہے تھے۔ نہایت بے مروت و خود سرانہ انداز لیے مخاطب تھا۔ اگر ایسی ہی بات تھی تو تم پہلے کہتے، اب تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے اسے سمجھانا چاہا تو شارق زمان فوراً بات کاٹ گیا۔ یہ تو مت کہیں کچھ بھی نہیں ہو سکتا، صاف صاف بتائیں آپ کل چچا فاروق کے ہاں جا رہی ہیں کہ نہیں، تاکہ میں بات کی حکمت عملی ترتیب دے سکوں۔ بے مروتی کی حد تھی، روکھا سا انداز تھا۔ نہیں، خالدہ کے سامنے میں ساری عمر منہ دکھانے کے قابل نہ رہوں گی۔ سارے خاندان میں جو مٹی پلید ہوگی وہ علیحدہ۔ رفعت باجی کے بجائے اماں نے صاف انکار کر دیا تھا۔ تو پھر ٹھیک ہے، میں خود نواز سے بات کر لوں گا، بلکہ اس کے بعد خالدہ چچی اور دیگر لوگوں سے بھی نپٹ لوں گا۔ آپ کو بلوانے کا مجھے تو کوئی فائدہ نہ ہوا رفعت باجی، برہمی سے کہتے غصے سے دونوں کو دیکھتے وہاں سے اٹھ گیا۔ شارق، رکو تو، سنو تو، اس طرح جذبات سے کام نہ لو، تم خود سوچو، اب کچھ بھی ممکن نہیں۔ اس کے جارحانہ تیوروں سے خائف رفعت نے اسے باہر نکلتے دیکھ کر فوراً کہا تھا۔ میری ڈکشنری میں کبھی ناممکن کا لفظ نہیں آیا۔ آپ شاید نہیں سمجھ سکتی میں کس الاؤ میں جلس رہا ہوں۔ نویرا کی شادی کسی سے بھی ہوتی مجھے کبھی کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، مگر اب بہت پڑتا ہے۔ میں نے کبھی ایسی بات منہ سے نہیں نکالی جو میری طلب، میری دسترس سے باہر ہو، مگر میں بہت آگے جا چکا ہوں۔ نویرا کا حصول میرے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہے۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ میں زندہ سلامت رہوں تو مجھے اسے حاصل کرنے دیں، ورنہ آپ سب بہت پچھتائیں گے۔ وہ اپنی سنا کر کمرے سے نکل گیا تھا۔ یہ کیا کہہ گیا ہے؟ اماں اور رفعت ناسمجھی میں ایک دوسرے کو دیکھی گئیں۔ اماں، یہ شارق دل کی راہ پر کب سے چلنا شروع ہو گیا؟ نویرا کا حصول زندگی اور موت کا مسئلہ کیوں کر بن گیا؟ وہ تو شادی کے لفظ سے ہی بگڑ جاتا تھا۔ رفعت جو یہ سوچ کر آئی تھی کہ شارق کو سمجھا بجھا کر آرام کر لیں گی، مگر اب سب کچھ اختیار سے باہر دیکھ کر وہ اماں سے ہی استفسار کر بیٹھے۔ خدا جانے کیا ہو گیا ہے، تمہیں کب کیا بتاؤں؟ جن لوگوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے نہ جانے کیسے بے ضمیر ہے۔ پلا دیا ہوگا کچھ گھول کر، ایسا بے لحاظ تو کبھی بھی نہ تھا۔ اللہ نہ کرے، مگر اماں، یہ شارق ایسا بھی بے مروت نہیں تھا، میرا اور آپ کا بڑا لحاظ کرتا تھا۔ خدا جانے یہ خون کا اثر ہے یا پھر میری تربیت کا، مجھے تو بڑا لحاظ آ رہا ہے۔ کیوں کر میں خالدہ سے نظر ملا پاؤں گی؟ یوں کسی کی بیٹی کا نام زبان سے نکال لینا شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے میرے لیے۔ ساری برادری اکٹھی ہو کر نعت قمن کر دے گی میرا، اگر کسی کو بھنک بھی پڑ گئی۔ نویرا غیر تھوڑی ہے، رشتے میں بھابھی بنے گی اس کی، نہ جانے اب دل میں کیا سمائی ہے، میری سنتا ہی کب ہے۔ اپنے مشاغل ختم ہوں تو ماں نظر آئے، سوتیلی سہی ہوں تو ماں ہی، پالا پوسا ہے، حق رکھتی ہوں، مگر ماں نے تو… انہوں نے آنکھیں مس لیں۔ رفعت خالی آنکھوں سے ماں کو آنسو بہاتے دیکھے گئی۔
نہ جانے اب یہ طوفان کس سمت تباہی لانے والا تھا۔ یہ شارق اب کیا چاہ رہا تھا، کیا وجہ تھی؟ دل کے معاملے میں وہ کبھی نہ پڑا تھا۔ ان کے ہاں جذبات کا طوفان ہر بار کوئی بڑی تباہی لاتا تھا۔ اب نہ جانے یہ تباہی کس کا آنگن تباہ کروائے گی۔ زمان حسین کی جذباتی تو دیوانگی ایک مثال عبرت تھی۔